अस्सलामुअलैकुम तमाम देखने वाले मुलाजमीन और पेंशनर्स को आज की इस वीडियो में वेलकम करते हैं। नादरीन ग्रामी, फैमिली पेंशन रूल्स 2025 तमाम देखने वाले मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए अहम तरीन अपडेट। 1 जुलाई 2025 से वफाकी और सूबाई पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के कवानीन में बड़ी तब्दीलियाँ। अब आइंदा से पेंशन और फैमिली पेंशन का ढांचा क्या होगा, इसकी मुकम्मल तफसीलात जानिए आज की इस वीडियो में। तो नाज़रीन ग्रामी, जैसे कि चार्ट आपके सामने है, फैमिली पेंशन रूल्स 2025। इस चार्ट को डिस्कस करने से पहले आपको बताते चलें कि इसमें जो पंजाब के सरकारी मुलाजमीन है, पंजाब की जो फैमिली पेंशनर्स हैं, जो बेवा फैमिली पेंशन है पंजाब में, इनके लिए अच्छी खबर आ चुकी है कि इससे पहले इस चार्ट में भी मेंशन है कि पंजाब में बेवा को जो फैमिली पेंशन है वो सिर्फ और सिर्फ 10 साल दी जाएगी। लेकिन सुबह पंजाब में बेवा की फैमिली पेंशन के हवाले से बड़ी अच्छी खबर आ चुकी है कि बेवा को अब जो फैमिली पेंशन है वो ताहयात दी जाएगी। इस हवाले से पंजाब काबीना ने बड़ा फैसला करते हुए इस फैसले को वापस ले लिया है, जिसमें कहा गया था कि सुबह पंजाब में बेवा की जो फैमिली पेंशन है वो 10 साल महदूद की जाएगी। तो इस चार्ट में फर्स्ट ऑफ ऑल अगर बात की जाए वफाकी पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स की, तो वफाक में अगर कोई बंदा सिर्फ पेंशनर है, अपनी पेंशन ले रहा है, तो उसको ताहयात दी जाएगी। वफाक में पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, आज़ाद कश्मीर या किसी भी सूबे से, किसी भी स्टेट से किसी भी मुलाजिम का या फिर पेंशनर का ताल्लुक है, तो अगर वो अपनी पेंशन ले रहा है तो उसको ताहयात ही दी जाएगी। दूसरे नंबर पर अगर बात करें, बेवा अगर फैमिली पेंशन ले रही है या फिर अगर फीमेल मुलाजमत कर रही है, तो उस सूरत में अगर रंडवा फैमिली पेंशन ले रहा है तो बेवा को वफाक में ताहयात पेंशन दी जाएगी। इसके अलावा गैर शादीशुदा बेवा या फिर तलाक याफ्ता बेटी को वफाक में 10 सितंबर 2024 से पहले ताहयात फैमिली पेंशन दी जाती थी या फिर दूसरी शादी तक जो फैमिली पेंशन है वो दी जाती थी। लेकिन 10 सितंबर 2024 के बाद जो बेटी की फैमिली पेंशन है वो वफाक में 10 साल महदूद की गई है। तो यहाँ पर ज़रूरत इस टाइम पे इस अमर की है कि वफाक में भी जिस तरह से बेवा को फैमिली पेंशन ताहयात दी जाती है, इसी तरह बेटी की जो फैमिली पेंशन है वो भी ताहयात दी जाए। यानी कि ये जो 10 साल फैमिली पेंशन बेटी को दी जाती है, ये इंतहाई गैर नामुनासिब है। आपके सामने है कि अगर किसी भी मुलाजिम की दौरान सर्विस या फिर रिटायरमेंट के बाद वफ़ात हो जाती है, तो उस टाइम पे अगर उसकी गैर शादीशुदा बेटी है और उसकी जो उम्र है वो 5 साल है, 8 साल है या फिर 10 साल है, तो कवानीन के मुताबिक बेटी को जो फैमिली पेंशन है वो सिर्फ और सिर्फ 10 साल दी जाएगी। उस बेचारी की जो फैमिली पेंशन है वो 15 साल तक, 20 साल उसकी उम्र तक दी जाएगी। तो उसके बाद वो बेचारी किस तरह से सर्वाइव करेगी? जहाँ पर एक ऑप्शन मौजूद है, मुलाजिम की फैमिली को सिक्योर किया जाता है पेंशन देकर, फैमिली पेंशन देकर। तो जिस तरह से इस बजट में बेवा की फैमिली पेंशन को 10 साल करने के हवाले से वफाक में तजवीज़ पेश की गई थी और उस तजवीज़ को मुलाजमीन की जानिब से काफ़ी ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया गया था और कौमी असम्बली मेंबरान की जानिब से भी उस तजवीज़ को काफ़ी ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया गया था। जिसके बाद अब ये फैसला किया गया है कि वफाक में बेवा की जो फैमिली पेंशन है वो ताहयात दी जाएगी। तो सेम टू सेम यहाँ पर ये भी कानून पास होना चाहिए कि वफाक में या फिर दूसरे सूबों में जो बेटी की फैमिली पेंशन है, चाहे बेटी गैर शादीशुदा हो, चाहे बेवा हो या फिर चाहे तलाक याफ्ता हो, बेटी की भी जो फैमिली पेंशन है वो भी ताहयात उसको मिलनी चाहिए। इसके अलावा बात करें, वफाक में अगर बेटा फैमिली पेंशन का हकदार है तो बेटे को 10 सितंबर 2024 के बाद 21 साल की उम्र तक या फिर 10 साल तक फैमिली पेंशन जो है वो दी जाएगी। इसके अलावा अगर बेटा या बेटी माजूर है तो माजूर बच्चे को वफाक में ताहयात पेंशन दी जाएगी। तो अब बात करते हैं जनाब पंजाब की। तो सबसे ज़्यादा जो पेंशन इस्लाहात हैं, पेंशन के कवानीन में रद्द बदल है, पेंशन के कवानीन में जो तरामीम है वो सबसे ज़्यादा सुबह पंजाब में की गई हैं। पहले नंबर पर अगर आप खुद अपनी पेंशन ले रहे हैं तो आपको ताहयात दी जाएगी। दूसरे नंबर पर अगर आपकी बेवा फैमिली पेंशन ले रही है पेंशनर की वफ़ात के बाद, तो इस चार्ट में तो अभी तक तब्दीली नहीं की गई, लेकिन ये कानून पास कर लिया गया है कि पंजाब में बेवा की जो फैमिली पेंशन है वो ताहयात दी जाएगी। दूसरे नंबर पर अगर बेटी फैमिली पेंशन की हकदार है तो गैर शादीशुदा, तलाक याफ्ता या फिर बेवा बेटी को जो फैमिली पेंशन है सुबह पंजाब में वो वफाकी तर्ज पर 2 दिसंबर 2024 से पहले ताहयात दी जाती थी और 2 दिसंबर 2024 के बाद बेटी की जो फैमिली पेंशन है, 2 दिसंबर 2024 के बाद जो बेटी की फैमिली पेंशन है वो सुबह पंजाब में सिरे से ख़त्म कर दी गई है। हालांकि अगर देखा जाए वफाक में तो 10 साल दी जा रही है, हालांकि अगर यहाँ पर देखा जाए तो वफाक में 10 साल दी जा रही है, बलोचिस्तान में 10 साल दी जा रही है और सिंध और पंजाब में बेटी की जो फैमिली पेंशन है वो ख़त्म की गई है।
اس کے علاوہ خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر میں بھی بیٹی کی جو فیملی پینشن ہے وہ تاحیات دی جاتی ہے۔ صوبہ پنجاب میں اگر بیٹے کی بات کریں تو 2 دسمبر 2024 کے بعد بیٹے کی جو فیملی پینشن ہے وہ ختم کر دی گئی ہے، اور ایون صوبہ پنجاب میں اگر بچہ معذور ہے، چاہے بیٹی ہے چاہے بیٹا ہے، تو معذور بچوں کو جو فیملی پینشن ہے وہ ختم کی گئی ہے۔ یعنی کہ آسان الفاظ میں آپ کو بتاتا چلیں کہ صوبہ پنجاب میں جو فیملی پینشن ہے وہ صرف اور صرف بیوہ کو دی جائے گی، اور بیوہ کو پنجاب میں فیملی پینشن جو ہے وہ تاحیات ملتی رہے گی۔ اس کے علاوہ تیسرے نمبر پر اگر بات کریں صوبہ سندھ کی، تو صوبہ سندھ میں اگر آپ سیلف پینشنر ہیں تو آپ کو تاحیات دی جائے گی۔ بیوہ یا رنڈوا فیملی پینشن کا حقدار ہے تو اس کو بھی تاحیات دی جائے گی۔ تیسرے نمبر پر جو ابھی ریسنٹلی سب سے خطرناک ترمیم کی گئی ہے، سیم ٹو سیم صوبہ پنجاب کی طرز پر، کہ 6 اگست 2025 کے بعد بیٹی کی فیملی پینشن بھی ختم ہے اور بیٹے کی فیملی پینشن بھی ختم ہے۔ یعنی کہ غیر شادی شدہ طلاق یافتہ یا پھر بیوہ بیٹی ہو یا پھر بیٹا فیملی پینشن کا حقدار ہو، تو 6 اگست 2025 کے بعد صوبہ سندھ میں نہ ہی بیٹے کو فیملی پینشن دی جائے گی اور نہ ہی بیٹی کو فیملی پینشن دی جائے گی۔ اگر صوبہ سندھ میں بچہ معذور ہے تو معذور بچے کو تاحیات فیملی پینشن دی جائے گی۔ چوتھے نمبر پر اگر بات کریں صوبہ بلوچستان کی، تو بلوچستان میں سیلف پینشنر اور بیوہ یا رنڈوا کو تاحیات پینشن دی جائے گی۔ طلاق یافتہ غیر شادی شدہ یا پھر بیوہ بیٹی کو 10 ستمبر 2024 سے پہلے تاحیات پینشن ملتی تھی یا پھر دوسری شادی تک، لیکن 10 ستمبر 2024 کے بعد جو بیٹی ہے اس کی فیملی پینشن 10 سال محدود کر دی گئی ہے صوبہ بلوچستان میں بھی، سیم ٹو سیم وفاقی طرز پر۔ اور اگر بیٹا فیملی پینشن کا حقدار ہے تو وہ بھی وفاقی طرز پر اس کو 10 ستمبر 2024 کے بعد 21 سال کی عمر تک یا پھر 10 سال تک اس کو فیملی پینشن ملتی رہے گی، اور معذور بچی کی صورت میں اس کو تاحیات پینشن ملتی رہے گی۔ اس کے علاوہ اگر بات کریں صوبہ خیبر پختونخوا کی یا پھر آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کی، تو ان تینوں جگہوں پر جو فیملی پینشن کے قوانین ہیں وہ آلموسٹ سیم ہیں۔ یعنی کہ KPK میں، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں اگر آپ سیلف پینشنر ہیں یا پھر بیوہ فیملی پینشن لے رہی ہے تو ان دونوں صورتوں میں آپ کو تاحیات پینشن دی جائے گی۔ تیسری صورت میں اگر غیر شادی شدہ طلاق یافتہ یا پھر بیوہ بیٹی ہے، تو یہاں پر مزے کی بات یہ ہے کہ KPK میں، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بیٹی کو فری ہینڈ دیا گیا ہے۔ بیوہ بیٹی ہو، طلاق یافتہ بیٹی ہو یا پھر غیر شادی شدہ بیٹی ہو، اس کو جو فیملی پینشن ہے وہ تاحیات دی جائے گی، یا پھر اس کی شادی تک۔ اگر وہ شادی کر لیتی ہے تو اس کو فیملی پینشن بند کر دی جائے گی، یا پھر اگر اس کی شادی نہیں ہوتی تو اس کو تاحیات ہی فیملی پینشن ملتی رہے گی، جو کہ بہت ہی اچھا قدم ہے۔ اس کے علاوہ اگر بیٹا فیملی پینشن کا حقدار ہے تو اس کو 21 سال کی عمر تک اس کو فیملی پینشن ملتی رہے گی، اور اگر بچہ معذور ہے تو اس کو جو فیملی پینشن ہے KPK میں، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں، وہ تاحیات ہی ملتی رہے گی۔ تو یہاں پر اوورال اگر اس چارٹ کو دیکھا جائے تو سب سے زیادہ جو پینشن اصلاحات لائی گئی ہیں، پینشن کے پرانے قوانین میں جو ترامیم کی گئی ہے، وہ پہلے نمبر پر پنجاب اور دوسرے نمبر پر صوبہ سندھ میں کی گئی ہے۔ تو صوبہ پنجاب میں تو ایون کوئی اگر معذور بچہ ہے تو معذور بچے کی بھی فیملی پینشن بند کی گئی ہے۔ پہلے نمبر پر صوبہ پنجاب میں جو فیملی پینشن کے سخت سے سخت قوانین نافذ کیے گئے ہیں۔ دوسرے نمبر پر صوبہ سندھ میں، کہ صوبہ سندھ میں بھی پنجاب کی طرز پر بیٹی کی اور بیٹے کی جو فیملی پینشن ہے وہ ختم کی گئی ہے۔ تیسرے نمبر پر وفاق میں اور بلوچستان میں جب سے سب سے زیادہ فری ہینڈ جو دیا گیا ہے وہ صوبہ خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں ہے، کہ یہاں پہ سب سے بہتر پوائنٹ جو ایڈ کیا گیا ہے کہ جو بیٹی کی فیملی پینشن ہے، کہ غیر شادی شدہ بیٹی ہے تو اس کی تو شادی ہو جائے گی 10 سال کے بعد، 15 سال کے بعد اس بیچاری کی تو شادی ہو جائے گی۔ اگر طلاق یافتہ بیٹی ہے یا پھر بیوہ بیٹی ہے اور وہ دوسری شادی نہیں کرتی تو اس صورت میں خیبر پختونخوا میں اس کی لائف ٹائم اس کو فیملی پینشن ملتی رہے گی۔ KPK میں، آزاد کشمیر میں اور گلگت بلتستان میں اس کو لائف ٹائم پینشن ملتی رہے گی، جبکہ بلوچستان میں، وفاق میں 10 سال پینشن ملتی رہے گی، اور سندھ اور پنجاب میں جو فیملی پینشن ہے وہ بیٹی کو وہ دی ہی نہیں جائے گی، سرے سے ہی ختم کر دی گئی ہے۔ تو ناظرین اکرامی، فیملی پینشن قوانین 2025 کی اہم ترین ڈیٹیل ہم نے آپ کے ساتھ آج کی اس ویڈیو میں شیئر کی ہے۔ اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے سے کمنٹ سیکشن میں لازمی آگاہ کیجیے گا۔ تو حاضر ہوتے ہیں کہ نئی ویڈیو لے کر۔ اللہ حافظ۔